2 साल कबल जो इन्होंने काम का तजर्बा किया, 90,000 लोग एक दिन में शहीद हो गए। तो वो जारहाना नहीं है, हमारी बात भी जारहाना है, उनका बम बारूद भी जारहाना नहीं है। ऐ काश हमारी कौम को ये अकल आ जाए, ऐ काश हमारी कौम इससे बाहर निकले। हमारे सियासी लीडर कहेंगे तो हम मानेंगे, हमारे वो सरकारी मौलवी कहेंगे तो हम मानेंगे, हमारे सरकारी पीर साहब वो मानेंगे तो हम चलेंगे। ऐसे बंदे को मैं क्या कहूँ, यहाँ पे अल्लामा इकबाल कुछ बोले। इससे पहले एक बात ध्यान में रख लीजिए, इकबाल कहते बाकी न रही तेरी वो आई न ज़मीरी, बाकी न रही तेरी वो आई न ज़मीरी, ऐ कुछ ताए सुल्तानी और मुल्लाई पीरी, ऐ कुछ ताए सुल्तानी और मुल्लाई पीरी। जो कहता है मेरा बादशाह कहेगा तो मैं मानूंगा, मेरा वजीर आज़म कहेगा तो मैं मानूंगा, वरना कुरान जो कहे, हदीस जो कहे, उलमाए हक जो मर्जी कहे, मैं उन्हें कहना चाहता हूँ, याद रखना तेरे बादशाह ने नहीं रहना, तेरे अपोजिशन वालों ने भी नहीं रहना, तेरे पीछे बैठ के डोरियां हिलाने वालों ने भी नहीं रहना। ये याद रखना क़यामत तक रहना अल्लाह और उसके रसूल के दीन में आया, क्योंकि बस रसूलुल्लाह का दीन हसन। सर्दी बहुत है लेकिन गर्मी इश्क़ रिसालत आपके सीने में उससे बहुत ज्यादा आया। हाथ उठा के बस रसूलुल्लाह का दीन, बस रसूलुल्लाह का दीन हसन। कहते जनाब दीन आ गया तो क्या, पाकिस्तान में कोई 1000 रुपए का चोर बाहर नहीं रह सकता। जिन्हें तुम चोर कहते हो, एक को कहते हो तो वो बाहर बैठो, वो अपने जनाब वो प्लेट लेस के पता नहीं क्या बनाया, उनके इलाज के बाद जरदारी साहब माशाल्लाह प्राइवेट अस्पताल में, और मियां साहब की बेटी तकरीरें कर रही है, मौलाना साहब किताब कर रहे हैं। अगर ये वाकई तुम्हारे कहने के मुताबिक वही है जो तुम कह रहे हो कि चोर है, तो फिर वो तो सारे बाहर है। अवाम पैसे उल्लू बनी हुई है, वो जो इनके साथ भी चल रही है, जिनको कहते हैं मैंने इनको नहीं छोड़ना, मैंने इनको नहीं छोड़ना, इनमें अंदर है कौन? ये क्या बात है? जो जेल में भी बैठे हैं उनके लिए VIP प्रोटोकॉल है। वो कहता है कि मुझे फिजियोथेरापिस्ट नहीं मिला जी, वो दिया जाए, कोर्ट कहता है कि दे दिया जाए। मैं कहता हूँ आज फिजियोथेरापी के लिए भी अंदर शहबाज शरीफ को बंदा मिल रहा हो, और वो जब चाहे कभी माँ के जनाब वो जनाजे के लिए आए तो 5-5 दिन हफ्ता बाहर रह जाए। कभी रसूलुल्लाह के दीन के लिए किसी बंदे को तुम लोगों ने जिस वक्त जेल में फेंका हो, ये अभी की बात है हज़रत के गालिबन साल डेढ़ पहले की, जिन बच्चों ने सलमान तासीर की बत्तियां बुझाई थी, उनमें से एक बच्चे का वालिद जिस वक्त फौत हुआ तो जब वो आया तो उसी तरह उसको हथकड़ियां लगी हुई थी और उसको कहा कि जनाजा पढ़ो। उन तमाम वजूहात का खात्मा करता है जिसकी वजह से चोरी होती है, डकैती होती है, गरीब इस हद तक आता है, फिर भी कोई बंदा बाज ना आए तो फिर इस्लाम उसके ऊपर हद नाफिज करता है ताकि ये माशरे में बिगाड़ का सबब ना बने। ऊंची बोलिए सुभान अल्लाह। आइए जनाब यारो, जब एक जनाब आला सियाने के घर में 1 दिन 2 दिन 3 दिन का फाका आता है, वो एक बार में आके जनाब आला खजूरें उतारते हैं अपने बच्चों के लिए। नए मुसलमान हुए और कोई पता नहीं था क्या करना क्या नहीं करना, जनाब खजूरें उतारी है, बाग का मालिक आ गया, उधर से मारता हुआ रसूलुल्लाह की बारगाह में ले आया, हजूर इसका हाथ काटिए, इसने चोरी किया है। तो नबी रहमत ने पहले उस चोर को सामने बिठाया, फरमाया तूने चोरी क्यों की है? वो रो के कहते हुजूर मेरे बच्चे भूखे हैं, हुजूर मेरे बच्चे भूखे हैं, मैं मजबूर हो गया। जब पता कराया तो बच्चे वाकई भूखे थे। तो रसूलुल्लाह ने क्या फैसला किया? मेरे आका ने फरमाया अरे ये भूखा था तो तूने इसको खिलाया क्यों नहीं? ये प्यासा था तूने इसको पिलाया क्यों नहीं? तूने जो इसके ऊपर तशद्दुद
तुम्हारी ये सजा है, जो खजूरें इसने उतारी हैं वो भी दे दो इसको, और जो तुमने इसको मारा है ज़दोको किया है, इसके बदले में एक ऊंट खजूरों का लाद के इसके बच्चों के लिए भी रवाना फरमा दो। ये आप यार मेरे आका के फैसले हैं कि गरीबों के लिए, मोहताजों के लिए, जरूरतमंदों के लिए ये इंसाफ का तर्ज़ अमल है। और जब किसी अमीर खानदान की लड़की चोरी करती है, जब बड़े खानदान की औरत चोरी में मुलविस हो जाती है, हज़रत उसामा बिन ज़ैद सिफारशी बन के आ जाते हैं, या रसूल अल्लाह ये बड़े खानदान की बेटी है, इसे पास कर दीजिए, हम जुर्माना वो भरने को तैयार है। तो आप क्या, मेरे आका मौला ने क्या फरमाया, ऐ उसामा पिछली कौमें इसलिए तबाह हो गई, उनके अमीर जुर्म करते थे तो माफिया मिल जाती थी, लेकिन गरीब जुर्म करते थे तो वो उन्हें सजा देते थे। खुदा की कसम, ये तो किसी और खानदान की है, अगर खानदान रिसालत की भी कोई औरत होती है, मेरा फैसला वही होना था जो मैंने कर दिया। उलमा और मुहद्दिसीन ने नाम भी लिखा है। हमारे उस्ताद कहते थे हम अदब नाम नहीं लेते, हम अदब से नाम नहीं लेते, वरना रसूलुल्लाह ने उस पाक हस्ती का नाम भी बताया कि उस औरत की जगह पे अगर फला जनाब आला शख्सियत होती तो हमारा फैसला फिर भी वही होता। हम ये कहना चाहते हैं, जो दीन हो गया पहले गरीबों को उशर देता है, ज़कात देता है, पहले गनीमत में से उनकी जनाब आला की हिफाजत करता है, फिर भी कोई बंदा चोरियों से भाग रहा है, फिर भी कोई बंदा बदकारी से भाग रहा है, फिर इस्लाम हद नफज करता है, फिर इस्लाम उसे सजा देता है ताकि मुआशरा बिगाड़ से बचा रहे। ओ मुसलमानों, इस्लाम जाने बचाता है, इसलिए इस्लाम तुम्हारी इज्जत का रखवाला है। कहते हैं मौलाना साहब इस्लाम आ गया तो फिर तो बड़ी तेजी से बंदे मरना शुरू हो जाएंगे। मैंने कहा इस्लाम जनाब आला इतना हदूद से नहीं, जितना अंदर के माहौल से लोगों को बुराई से बचने के ऊपर आमादा कर लेता है। वरना मैंने जब से जनाब आला 14 सदियां गुजर गई है, हमने कभी ऐसा नहीं सुना कि जनाब आला पूरी हदूद के साथ किसी इंसान को सजा मिली हो। पूरी हदूद के साथ मेरे सामने 2 मिसालें मैं पेश करना चाहता हूँ कि जिनमें ज़िना किया हर जनाब आला साबित हुई, किसके ऊपर, बंदे के अपने बयानिए पे ऊपर। वरना गौर कीजिए इंसानियत की कितनी बका चाहता है इस्लाम। निकाह के गवाह कितने चाहिए, कितने चाहिए, और जिना के कितने गवाह चाहिए। निकाह बंदा छुप के करता है या जिना छुप के करता है, कैसी बात है। जो बात सरेआम की जाती है उसके गवाह कम रखे हैं, जो जुर्म छुप के किया जाता है उसके गवाह ज्यादा रखे हैं। कि इस्लाम तो आपकी जान बचाना चाहता है, वो कहता है लोगों के डर से नहीं, अपने मालिक के डर से बुराई से बच जाओ। और फिर मेरे आका फरमाते हैं शायद तू पास बैठा हो, कहते नहीं जी मुझसे वाकई जुर्म हुआ है। हुजूर ने पूरी तफसील पूछी, ऐसे ऐसे ऐसे, कहते हैं हाँ जनाब आला मुझसे वाकई जुर्म हुआ। हुजूर फरमाते हैं तुम ले जाओ इसको, तुम जाके इसके ऊपर हाथ कायम करो। मैं नहीं जाता क्योंकि इसके जुर्म का गवाह कोई नहीं। यहाँ पे आपको पता जाएगा कि मेरे करीब कितने इंसानियत के मौसम बन के आए। जब सहाबा ले गए, जब उनको संसार करने लगे, जब उनको पत्थर लगे तो उठ के भागने लगे, फिर सहाबा ने उनको पकड़ के बांधा, फिर पत्थर मारे। जब संसार हो गए तो रसूलुल्लाह के पास सहाबा आए, किसी ने कहा वो जब हमने उसको बांधा, जब जनाब सरकार हमने उसको बिठाया, पत्थर मारने लगे। जब पत्थर मारे तो वो भाग उठा, जब वो भागा तो हमने उसको पकड़ लिया, पकड़ के हमने जनाब उसको रस्सियों से बांधा और संसार किया। इतनी बात हुजूर ने सुनी तो रसूलुल्लाह रो पड़े, कहने लगे अरे भागता था तो जाने देते, उसके जुर्म का तो कोई गवाह भी नहीं था। अरे उसके जुर्म का तो कोई गवाह भी नहीं था, वो और उसके मालिक का मामला था, तुमने उसको मारा क्यों। जरा गौर कीजिए, इस्लाम में एक ये मिसाल मिलती है, दूसरी एक और मिसाल मिलती है। जब हज़रत फारूक आज़म के दौर में एक औरत आके कहती है मुझे पाक कर दीजिए, मुझसे जुर्म हो गया है, मुझे पाक कर दीजिए।
دیجیے, مجھے سزا دیجیے. جب سے حد جاری کی جاتی ہے, حضرت علی فرماتے ہیں ٹھہریے عمر, ہو سکتا ہے یہ عورت حاملہ ہو, جرم اس کا ہے, اس کے بچے کا تو نہیں ہے. تو پھر کیا ہوتا ہے, 3 مہینے انتظار, جب حمل ظاہر ہو گیا, بچے کی پیدائش تک انتظار, بچہ پیدا ہوا, وہ پھر آ گئی. پھر کہا ذرا ٹھہرو 2 سال دودھ کون پلاؤ, دودھ پلاؤ. جب دودھ جگہ پہ آیا, دودھ کی مدت ختم ہو گئی, جب واپس آئی تو وہ بچہ روٹی کا ٹکڑا کھا رہا تھا, وہ پھر آئی تو پھر بھی کہا گیا تیرے بچے کی کفالت کون کرے گا. ایسے لمحات میں وہ عورت رو پڑی کہ اتنے میرے بھائیوں میں کوئی ایک بھی میرا بھائی نہیں جو میرے بچے کو پال لے تاکہ اس کی بہن پاک ہو جائے, رب کے سامنے اس حال میں نہ جائے کہ اپنے جرم کا بوجھ لے کے چلی جائے. پھر جا کے اس کو سنسار کیا جاتا ہے. ذرا سوچئے, اسلام آپ کی جانیں بچاتا ہے, اسلام آپ کے ظاہر اور باطن دونوں کو پاک کرتا ہے. اللہ کی قسم ہم اس اسلام کی بات کرتے ہیں جو انسان کو تنہائی کے اندر بھی اللہ کی طرف راغب کر دے, اس کے مالک سے متوجہ کر کے چھوڑ دے, اس کے اللہ کے ساتھ اس کا تعلق مضبوط کر دے. یہی بات کہ ابراہیم المجاہدین کہتے کہتے اس دنیا سے چلے گئے, یہی بات فرماتے فرماتے آنکھیں بند کر گئے. وہ مسلمانوں, ہم یہی کہنا چاہتے ہیں اس نوجوان قوم کو جو بڑی تعداد میں اس محفل میں بیٹھی ہے, جس کو بڑی کرام اعلیٰ مقدار میں بابا جی نے حضور سے جوڑ دیا, رسول اللہ سے جوڑ دیا. بابا جی یہی کہتے ہیں اس قوم کے ہاتھوں سے گیند بلا لے کے اللہ کا قرآن دے دو, رسول اللہ کا فرمان دے دو, رسول ربی کی حدیث دے دو. اسے بتاؤ اب بلہ تیر اور شیر نہیں آیا, بلکہ آیا آیا دین آیا, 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 آیا آیا. تاجدار ختم نبوت پہلی بات, آپ 3 جنوری کو آنے اور بار بار اور یہ بتا ادھر رہ گئے, اور یہی فرماتے ہوئے عملی طور پہ آ گئے کہ ٹوڑے دے دوایا میرے یار رہن دے, آقا دے بیمارانو بیمار رہن دے, ٹوڑے دے دوایا آقا دے بیمارانو اور سونے میں مگدہ تاج داریاں بسا پڑے بوہے دا چوکیدار, بسا پڑے بوہے دا چوکیدار. بازی تقریروں کے اختتام پذیر اتنی سی بات ہے, دل کی تاجدار ختم نبوت. اور میں آپ کو ایک بات واضح طور پہ کہوں, یہ میرا کلپ لازمی طور پہ جتنے بھی ہیں اور ساری تقریر کو بلا شک کا نچوڑ یاد رکھیے. پہلی بات, تحریک لبیک یا رسول اللہ کے کام کو اخلاص کے ساتھ جاری رکھیں. دوسری بات, 3 تاریخ کو بابا جی کے چینل میں پورے زور و شور اور پاور کے ساتھ شرکت کرنی ہے. تیسری بات کہ پاکستان میں بڑھتی ہوئی تیزی کے ساتھ صوبائیت اور لسانیت کے ناسور کو ختم کرنا ہے, تو تحریک لبیک یا رسول اللہ کو لانا ہے. آپ پتہ نہیں غور کر رہے ہیں اس چیز کو کہ نہیں دیکھ رہے, یہ بڑی تیزی کے ساتھ پٹھان پنجابیوں پہ لطیفے بنا رہے ہیں, پنجابی پٹھانوں پہ بنا رہے ہیں. آپ مجھے بتائیے, اگر آپ پٹھانوں کے بارے میں بات کرتے ہیں, سارے پٹھانی آپ کے نزدیک اس طرح کے ہیں, تو پھر داتا صاحب کو آپ کیا کہیں, پھر سلطان محمود غزنوی کو کیا کہیں گے آپ؟ خدا کا خوف کریں. حضرت پیر پٹھان شاہ سلیمان توسیع رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آپ کو کیا کہیں گے؟ اللہ سے ڈریں اور لطیفہ بازیوں سے بچیں.
اور پٹھانوں کو میں کہنا چاہتا ہوں خدا کے بندو اگر یہی باتیں ہیں تو پھر آپ ذرا بتائیے کہ میاں محمد بخش رحمت اللہ علیہ کو آپ کیا کہیں گے؟ حضرت وارث شاہ سرکار کو کیا کہیں گے؟ بلے شاہ سرکار کو کیا کہیں گے؟ حضرت بابا فرید گنج شکر کو آپ کیا کہیں گے؟ لہٰذا مہربانی کیجئے ان ساری چیزوں سے باہر نکلیے. رسول اللہ نے ہمیں سندھی پنجابی مہاجر پٹھان میں نہیں بانٹا. حضور نے ہمیں ایک رنگ میں رنگا ہے اور وہ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اسی کے اوپر پاکستان بنا ہے اور اسی کے اوپر مضبوط ہوگا انشاءاللہ. کہ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. ہاتھ اٹھا کے پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. دستور ریاست کیا ہوگا؟ آپ وعدہ کرتے ہیں آپ نے لسانیت کے خلاف کام کرنا ہے انشاءاللہ. کوئی جناب زبان کی تفریق کا مسئلہ نہیں ہے. کوئی ہمارے درمیان صوبائیت کی تفریق نہیں ہے. کوئی ہمارے درمیان قومیت کی تقسیم نہیں ہے. ہم ایک قوم ہے. اور وہ کیا قوم ہے؟ وہ حضور کے غلام ہیں, وہ مسلمان ہیں. ہماری ایک ہی قوم ہے. ہم اگر باقی قوموں کی طرح سوچنے لگ پڑے جس طرح کفار ہیں تو پھر آپ بتائیے کہ پھر یہ ملک لینے کی ضرورت کیا ہے؟ یہاں پہ اقبال بولے اجازت ہو تو پڑھ دو. کیا بات کہتے ہیں دیکھیں جی حقوق کے لیے تو گورے بھی نکلتے ہیں, کالے بھی نکلتے ہیں. ہم نکلے ہیں تو پھر آپ کو یہاں پہ کیا جناب پریشانی ہے؟ تو اقبال بولا ہے گورے اور کالے اگر یورپ میں نکلے یا امریکہ میں نکلے وہ اور ہے. تو حضور کا غلام ہے, تیرا مزاج ان سے مختلف. اقبال کہتے ہیں اپنی ملت کو کیا اقوام مغرب سے اپنی ملت کو قیاس اقوام مغرب سے کر. خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی. خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی. اور آپ کے لیے اور جس نے چھوڑا ہے اور چھوڑ کے آج بھی نخرے دکھا رہا ہے, اقبال کا شعر اس کے لیے. کیا ہے تو نے بتائے غرور کا سودا, کیا ہے تو نے بتائے غرور کا سودا. فریب سود و زیاں فریب سود